औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर रज़ा चना हूँ। आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। माशाल्लाह, सियासत में बड़ी अहम तरीन सरगर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं। हाई है टेम्परेचर। और इमरान खान साहब ने जो जेल में बैठ के निशाना लगाया है, क्या बात है निशाने की। और अफरीदी साहब के लिए सारे लोग इकट्ठे हैं। रात को थोड़ा झटका मिला था, उसमें भी बात करते हैं। पीटीआई को लाहौर से लॉन्ग मार्च एक शुरू हुआ है जमात का इस्लामाबाद की तरफ। बहुत सारी बातें हो रही हैं। बहुत सारे गवर्नमेंट के भी अपना हर किस्म की कोशिश है कि उसको आगे न लाया जाए, मगर बहुत कुछ हो रहा है। लॉन्ग मार्च के चक्कर में पूरा शहर, सिर्फ लाहौर नहीं, लाहौर से लेकर इस्लामाबाद तक पिंडी सारा बंद है, जाम कर दिया गया। सिंध में पीटीआई में एक नया रूह, नया वलवला, नया जज्बा देखने में आ रहा है। सूबाई सदर साहब की मेहनत बड़ा रंग लाई है। बड़े बड़े लोग सिंध में पार्टी पीटीआई में शमूलियत अख्तियार कर रहे हैं। इस पर भी बात होगी, मगर पहले इस्लामाबाद अडियाला जेल। अडियाला जेल का शहंशाह इमरान खान साहब, यानी शहंशाह तो पूरे इस्लामी ममलकत का है, पूरी कौम मिल्लत इस्लामिया का है, मगर जेल में बैठ के ये पावर है अल्लाह मियाँ की निज़ाम का। जेल में बैठ के चीफ मिनिस्टर को लम्हों में चेंज कर रहा है, ये पावर है। और इतने लोगों ने कोशिश की, दोस्तों ने कोशिश की, भाइयों ने कोशिश की, भाई लोगों ने कोशिश की, मगर नाम चेंज नहीं हो सका, नहीं हो सका, नहीं हो सका। अब बहुत सारी बातें जाहिर होने वाली हैं और हो रही हैं। जो हो रही हैं वो भी बड़ा दिल खराश हैं कि अली अमीन गुंडापुर साहब के करीबी दोस्त बता रहे हैं, ज़राए से हमें पता चल रहा है कि जी, मुझे इमरान खान ने तो चीफ मिनिस्टर नहीं बनाया था, मैं तो खुद बना था, अपनी काबिलियत पे बना था। और मुझे किसी दोस्तों ने, जो सपोर्ट करते हैं उसकी, कर रहे हैं अब भी, जो दिल और जान से कर रहे हैं, बल्कि उनको आप समझ रहे हैं सबको, तो उनके लिए उनका इशारा था कि वो मुझे, यानी यहाँ तक बोला गया है कि अगर इमरान खान साहब आपको हटा भी देंगे, आपको नहीं हटने देंगे हम ऐसा यानी रौला पा लेंगे कि आप बेफिक्र हो जाएं, बस जैसे हम बोल रहे हैं वैसे आप करते रहें। और ऐसे ही हुआ, उनके कहने पे ही उन्होंने केपीके में ये जो ऑपरेशन हो रहा है इसकी इजाज़त दे दी। अफगानिस्तान के लिए खान साहब ने बोला बातें करने के लिए, वहां तक नहीं जा सके। साहब मौसू के पास सुना गया कि पासपोर्ट तक नहीं है चीफ मिनिस्टर के पास। चीफ मिनिस्टर के पास पासपोर्ट नहीं है। एक आम रेडी वाला भी पासपोर्ट रखता है आजकल। और जहां जहां बातें उनको करनी थी, जो टॉपिक मिला हुआ था, काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें थीं जो इमरान खान के नज़रिए पे आप पूरा नहीं उतरे। उन्होंने बोला था कि आपने बजट पेश नहीं करनी तो नहीं करनी। जब आप बोलते हैं कि जी मेरे पास एक ये चीज़ सीएम से अमानत है इमरान खान की, जैसे इमरान खान बोलेंगे वैसे मैं करूँगा, तो आप इमरान खान की बात माने ना। आपने वो बात भी नहीं मानी। आप ऑपरेशन रुकाने में भी नाकाम हुए। आप अफगानिस्तान बातें करने के हवाले से भी नहीं गए। आपके पास पासपोर्ट नहीं था। और इसके अलावा आप जहाँ से आपको जो जैसे इशारा मिल रहा था वैसे हुआ। और आपके साथी ने अपना गोंडी साहब ने भी साबित कर दिया आपका इस्तीफ़ा न मान के, क्योंकि आपने टेक्निकली उसमें जो रखी थी चीज़, आखिर आपको बाय हैंड लिखना पड़ गई। और आपको पता है कि चीफ मिनिस्टर जब इस्तीफ़ा देता है तो बाय हैंड लिख के देता है। बहरहाल, अब आपकी बातें निकलना और आपके करीबी साथी बोलना कि मुझे इमरान खान ने नहीं बनाया था, तो ठीक है, आगे चल के आपको पता चलेगा, मगर आपको फिर भी हम दिल में रख रहे हैं, क्योंकि आप पीटीआई के साथ इस टाइम तक मुखलिस खड़े हैं। रात को जो रात गुजर चुकी है, इसमें एक पूरी जमात का एक अशाया दिया गया था अली अमीन साहब को, क्योंकि चीफ मिनिस्टर जब जाते हैं तो उनको अशाया दिया जाता है, नया आता है तो उनको वेलकम किया जाता है। तो उसमें अफरीदी साहब भी थे, शायद अफरीदी। तो उसमें जो प्रोग्राम हुआ था कि किसी भी टाइम, यानी 1 बजे का तकरीबन कोई टाइम दिया गया था कि हम इजलास शुरू कर देंगे असेंबली का नए कायदे-ए-अमान के लिए। मगर जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो ये हैं कि उस टाइम हमारा जो अंग था,
ہمارا تعداد تھا ایم پی ایس کا وہ پورا نہیں تھا. ہمارے 92 ایم این ایز ہے، سوری ایم پی ایز ہیں، اور اس میں سے کافی غیر حاضر تھے، کچھ تو باہر ہیں 8. مگر اب جو رپورٹ ہے اس میں بعد میں جب سینئر قیادت میدان میں اتری اور اسد کیسر صاحب اور دوسرے ساتھی، تو 72 کے درمیان ایم پی ایز موجود تھے. 4 ایم پی ایز بھی آئے مگر وہ جلدی چلے گئے کیونکہ انہوں نے بتایا کہ تھا کہ کوئی گھر ان کی پریشانی تھی. یعنی 72 4 76 کے ساتھ جو ہے باقی 6 ایم پی ایز وہ تھے تو پریزنٹ، مگر پشاور میں نہیں تھے، پاکستان میں ہی ہیں. انہوں نے رابطہ کر کے قیادت کو بتا دیا تھا کہ ہم ادھر ہی ہیں اور آئیں گے، ووٹ دیں گے اور اپنا قائد دیوان منتخب کریں گے. 82. اب ہمیں آپ کو ایک اہم ترین بات بتانے جا رہا ہوں، اور بھی یہ بریکنگ نیوز ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہمارے ایم پی ایز کے پی کے میں تو 92 ہیں مگر ووٹ دینے والے ہیں 105. اب یہ جو کوشش ہو رہی تھی دن رات کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایم پی ایس کو توڑا جائے، انہوں نے جو بولی لگائی تھی، آپ کو میں بتا دوں کہ 20 کروڑ سے لے کر 30 کروڑ تک پہنچی تھی، پھر 30 کروڑ سے 35 کروڑ تک بھی 35 کروڑ فی ایم پی اے جو ووٹ دے گا بکنے کے لیے تیار ہو. مگر اب وہ حالات نہیں رہے، ایک بھی بکنے کے لیے تیار نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی منڈی کھولی ہوئی ہے، کچھ اور بھی منڈیاں کھولی ہوئی ہیں، مگر سب کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے. یہاں آج تک جو رپورٹ ہے، انہوں نے یہ کوشش کی تھی کہ ہم اپنا چیف منسٹر لائیں مگر چیف منسٹر نہیں لا سکے. اور انشاءاللہ تعالیٰ کسی بھی لمحے یہ آپ کے لیے سرپرائز ہوگا، شاہد آفریدی صاحب چیف منسٹر بن جائیں گے کے پی کے. اور اس میں بڑی امیدیں ہیں عمران خان صاحب کی. اور یہ عمران خان صاحب نے میسیج دیا ہے اپنے نوجوان ورکرز کو کہ آپ میں میری امیدیں ہیں، اور نوجوانوں میں جو ولولہ ہے، جو جذبہ ہے، وہ دیکھنے کے لائق ہے. کچھ ایسے حالات بن چکے تھے جب خود شاہد آفریدی صاحب ہوں یا باقی تنظیم، انہوں نے اپنے ورکرز کو بلایا تھا اور ہزاروں لاکھوں میں ورکرز وہاں پہنچ چکے تھے. کیونکہ پہلے آپ کو میں بتاؤں کہ گنڈا پور صاحب کو ایک دن پہلے میٹنگ کے لیے بلایا گیا تھا. آپ کو یاد ہوگا جب چیف منسٹر بن رہے تھے، تو پھر ان کو معذرت کے ساتھ تھوڑا ویڈیو زیادہ ہو رہی ہے، ٹائم تھوڑا لوں گا آپ کا. تو شاید اغوا کیا گیا تھا یا کہیں میٹنگ میں تھے، پھر انہوں نے بتایا تھا کہ جی میں تو سب کچھ دیکھ رہا تھا، ٹی وی یہ وہ، مگر وہ پھر پریزنٹ ہو گئے تھے. ایسے ہی صورتحال بننے والی تھی جس کی وجہ سے لوگ وہاں پہ تھے. بہرحال کافی چیزیں ایسی ہیں جو آپ بھی سمجھ رہے ہیں ان چیزوں کو. لانگ مارچ جو جا رہا ہے سیاسی جماعت کا، ابھی لانگ مارچ لاہور سے نکلا ہے، لاہور سے نکل کے ابھی گوجرانوالا کے قریب کہیں وہ شاید رات کا وہ کر رہے ہیں پڑاؤ. تو بات یہ ہے کہ پورا ملک کیوں جام کر دیا ہے آپ نے؟ لاہور سے آپ پنڈی تک، اسلام آباد تک کنٹینر ہر جگہ بند، روڈیں بلا، لوگوں کو پریشانیاں، لوگ کوئی بیمار آدمی کو کیسے، کسی کو کہاں ضرورت ہوتی ہے جانے کی، ٹائم کی پابندی، مگر آپ نے پورا پنجاب بلاک کر دیا ہے ایک جماعت کے لیے. اور جو ان کو راستہ ہے، ان راستے پہ آپ ان کو سیکورٹی دیں. باقی راستے بند کرنے کی اتنی ضرورت ہوتی نہیں ہے، مگر گورنمنٹ کی اپنی پالیسیاں ہیں پنجاب کی، وہ تو شہنشاہ اپنی مرضی کرتے ہیں، اپنی من مانی کرتے ہیں، کرتے رہیں. سندھ میں حلیم عدل شیخ صاحب پی ٹی آئی کے صدر، ماشاءاللہ اب تو ان کے گھر میں تعزیت ہے، ان کے بڑے بھائی کی میں تعزیت کرتا ہوں ان سے بھی. اس کے ساتھ ساتھ ان سے پہلے جو انہوں نے پروگرام کیے ہیں، اس پہ ایک ڈیٹیلز میں ایک ویڈیو شائع کرنے والا ہوں نیکسٹ. جو انہوں نے کارنامے انجام دیے ہیں، پوری سندھ میں جو گھوما ہے اور جو ورکرز کو انہوں نے تیار کیا ہے، اور ہر ایک ڈسٹرکٹ میں جا کے پشاور کے لیے جب انہوں نے تیار کیا تھا، اور پشاور کے بعد پھر جو ملے ہیں، تو پھر کافی لوگ پارٹی میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں اور کافی لوگ شامل ہوئے ہیں. اس پہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ڈیٹیل میں ویڈیو دوں گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. پلیز اپنے اس چینل کا خیال رکھے گا، سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اپنے کمنٹ سے ضرور نوازا کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. بہت شکریہ. خدا حافظ.